बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर तकरीबन 30 घंटे की रूपोशी के बाद अचानक नमूदार हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अजलास में, और वहां उन्होंने एक स्टोरी सुनाई है, कहानी सुनाई है। उस कहानी में किस हद तक हकीकत है, क्या वाक़तन ये खैबर पख्तूनख्वा होश ही में थे या फिर अपने दोस्तों के पास थे। दोस्त वही जिनके बारे में मैंने अर्ज़ किया था कल के व्लॉग में भी कि संजानी वाला जब जलसा है उसके बाद ये 7 घंटे जिन लोगों के पास रहे थे, इनके राब्ते शाब्ते कट गए थे, तो क्या उन्हीं दोस्तों के पास थे? ये जो असल कहानी है वो भी हम आपके सामने रखेंगे, और गंडापुर साहब जो कहानी सुना रहे हैं इससे फ़ायदा किसको हुआ है? क्या पीटीआई की कोई खिदमत की है इन्होंने ये स्टोरी सुना के, या फिर इमरान खान और पीटीआई को धोखा दे रहे हैं? अली अमीन गंडापुर साहब डबल गेम कर रहे हैं ये। अच्छा, ये 4 तारीख को निकले हैं जनाब इस्लामाबाद के लिए, वहाँ एहतजाज करना था डी चौक में। 5 तारीख को ये डी चौक गए हैं 2-3 गाड़ियों के साथ। इनके बाकी लोग थे जो इनके साथ आए हुए थे, वो तो अभी वहाँ मोटरवे पे थे, और ये पहुँच गए 2-3 गाड़ियों के साथ वहाँ चौक में। और ये कह रहे हैं, आज इन्होंने ऐलान किया है खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में खड़े होके कि जनाब मैंने जो डी चौक में पहुंचने का वादा किया था वहां पहुंच गया था, और कल मैंने अर्ज किया था डी चौक नहीं पहुंच सके थे। डी चौक से पीछे ही ये रह गए थे, चाइना चौक में कोई 300-400 मीटर दूर ये थे, डी चौक के अंदर नहीं पहुंच सके थे। बहरहाल वहां तक किसी को उन्होंने परिंदे को पर नहीं मारने दिया, मैंने पहले भी अर्ज किया। बहरहाल वहां ये पहुंचे, उसके बाद ये भाई साहब चले गए हैं जनाब खैबर पख्तूनख्वा हाउस। अच्छा, अब 2-3 गाड़ियों में कैसे आ गए ये? कैसे आने दिया? किसने आने दिया? क्या इनके पास इतनी कुव्वत थी 2-3 गाड़ियों के साथ ये आते और वहां फिर खड़े भी नहीं हुए, डी चौक के अंदर कदम भी नहीं रखा रेड जोन में, और फिर वहां से सीधे खैबर पख्तूनख्वा हाउस चले गए? ये किसने इजाजत दी इनको कि आप जाए जनाब? किसने रास्ते क्लियर किए? ये सोचने वाली बात है, ये जो कहानी सुना रहे हैं, और खुद को पता नहीं क्या शो करने की कोशिश, डांस शो करने की कोशिश कर रहे हैं। जनाब 12 अजला जो हैं वहां मैं क्रॉस करके आया हूं, यही कहा है ना इन्होंने। वो जो एक डायलॉग है शाहरुख खान का बड़ा मशहूर कि 11 मुल्कों की पुलिस तुम्हें ढूंढ रही है, पता नहीं डान को पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है, इस तरह की कहानी यानी ये जो है वो सुना रहे हैं। तो बहरहाल ये फिर उसके बाद जनाब खैबर पख्तूनख्वा हाउस चले गए कोई 3-3:30 बजे के करीब। उसके बाद ये नमूदार हुए हैं कोई 9:25 पे, 9:30 बजे के करीब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो इजलास हो रहा था वहाँ ये पहुँचे हैं, और वहाँ जो ये कहानी सुना रहे हैं ये सारा जो मुद्दा है ये डाल रहे हैं जनाब इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद के ऊपर कि जनाब वो आया जनाब, और ये फरमा रहे हैं कि मैं वहीं था, यानी कि जो जिससे मतलब जो निकलता है इनकी बात का कि मैं तो पूरी रात वहीं था, यानी खैबर पख्तूनख्वा हाउस में था, और इन्होंने 4 मरतबा वहां छापा मारा लेकिन मुझे पकड़ नहीं सके। ਉਹ ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ सलमानी टोपी पाई हुई सी, की सी तुसी, किद्दां गायब सी, की हो गया सी? और फिर जनाब खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो है वहां का जो डीएसपी था, जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस से तल्लक है जिसका, तो उसको जनाब बट मारे गए और मुझे गाली दी गई। गाली दे के पूछा आईजी ने कि कहाँ है सीएम खैबर पख्तूनख्वा का, तो ये गाली बर्दाश्त नहीं है, हम बदला लेंगे। तो भाई मेरे वहां जब आप छुपे हुए थे, जब आप सुन रहे थे कि आपको गालियां दी जा रही हैं, तो उस वक्त सामने आते, खड़े होते आके जनाब ये मैं हूं, पकड़े मुझे। अब ये बताएं कि अगर इनको पकड़ा जाता, जो उन्होंने ऐलान किया वज़ीर दाखिला ने कि जनाब अगर इस्लामाबाद में हुआ तो पकड़ लेंगे, और वो ये कह रहे थे, उन्होंने 2 तस्वीरें भी दिखाई कि जनाब ये इतने बजे जो है ये खैबर पख्तूनख्वा हाउस में दाखिल हुए हैं, और फिर अकबी गेट से इतने बजे ये पिछले गेट से ये निकल गए हैं। तो हमारे पास नहीं है, किसी भी अदारे के पास नहीं है। जिस वक्त ये कह रहे थे ना हमारे पास है ना किसी और अदारे के पास है, मैंने सारा पता कर लिया है, तो वाकईतन सच बोल रहे थे वज़ीर दाखिला साहब। उस वक्त ये किसी के पास नहीं थे, उस वक्त इन्हें रवाना किया जा चुका हुआ था पेशावर की तरफ। और फिर अगर पुलिस और रेंजर्स जो हैं वो वाकईतन इनको पकड़ना चाहते थे खैबर पख्तूनख्वा हाउस से, और ये गए हैं उनके सामने से वहां से, और ये खुद कह रहे हैं कि जनाब डी चौक में जो आईजी हैं
اسلام آباد پولیس کے، وہ رینجرز کے ساتھ خود موجود تھے، تو کیا ان پہ نظر نہیں رکھی جا سکتی تھی؟ پتہ نہیں چلایا جا سکتا تھا جناب یہ خیبر ہاؤس جا رہے ہیں، اور وہاں سے پھر کیا گرفتار نہیں کیا جا سکتا تھا؟ کیا جو عقبی گیٹ ہے، پچھلا گیٹ جو ہے، وہاں فورس تعینات نہیں کی جا سکتی تھی؟ اچھا، پورا سچ حکومت بھی نہیں بتا رہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ بھی ایک جھوٹی کہانی سنا رہے ہیں، دروغ گوئی سے کام رہے ہیں۔ لیکن جو کچھ ہوا ہے یہ طے شدہ تھا کہ گنڈا پور صاحب جو ہیں اتنی دیر تک غائب رہیں گے، اور پھر دیکھیں جب گنڈا پور صاحب غائب ہوئے ہیں اس کے بعد پی ٹی آئی کے احتجاج میں کچھ تیزی آئی ہے، کچھ لوگ آئے ہیں ایسے گنڈا پور کی رہائی کا مطالبہ کرنے کے لیے، یعنی گنڈا پور صاحب کی رہائی کی تو فکر ہی نہیں تھی کسی کو۔ اسد کیسر صاحب نے کوئی 20 گھنٹے بعد یہ بیان دیا ہے کہ جناب اگر ان کو 24 گھنٹے کے اندر اندر رہا نہ کیا گیا تو احتجاج جاری رہے گا، یہی ہے نا۔ اور گنڈا پور صاحب جو ہیں جب وہ گئے ہیں اس کے بعد گنڈا پور صاحب کی سٹوری شروع ہو گئی، 3:30 بجے کے بعد جناب وہ غائب ہو گئے ہیں۔ انہی کے بیرسٹر سیف صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بتایا کہ جناب خیبر پختونخوا سے جناب وہ غائب ہو گئے ہیں، رابطہ نہیں ہو رہا، اور جب سنجانی والا جلسہ ہوا تھا اس کے بعد 7 گھنٹے کے لیے غائب ہوئے تھے، تو اس وقت بھی بیرسٹر سیف نے یہ اعلان کیا تھا اور بتایا تھا لوگوں کو کہ جناب، میڈیا کو بلکہ بتایا تھا کہ جناب جو گنڈا پور صاحب ہیں ان سے رابطہ نہیں ہو رہا، اور ان کے عملے کے ساتھ بھی رابطہ نہیں ہو رہا۔ اور اس کے بعد جب یہ منظر عام پہ آئے تھے تو انہوں نے ایک اور سٹوری سنائی تھی کہ جناب میں ایک میٹنگ میں گیا ہوا تھا، بڑی حساس میٹنگ تھی، اور سیکیورٹی کے جو ایشوز ہیں خیبر پختونخوا کے میں تو وہ ڈسکس کرنے کے لیے گیا ہوا تھا۔ تو ان میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ان کے جانے سے اس وقت جب یہ گئے تھے کوئی پی ٹی آئی میں رولا شولا نہیں پڑا تھا، اب بھی رولا شولا نہیں پڑا جب یہ گرفتار ہو گئے ہیں یا غائب ہو گئے ہیں یا غائب کر دیے گئے تھے، جو بھی سٹوری ہے۔ بلکہ پی ٹی آئی والے تو انہیں گالیاں دے رہے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ جناب یہ صاحب جو ہیں یہ ڈبل گیم کر رہے ہیں، یہ پہلے سے طے شدہ چیزیں تھیں جو میں عرض کر رہا ہوں، وہ بھی یہی وبیلا کر رہے ہیں۔ یہ گنڈا پور صاحب جو ہے یہ عمران خان کی جو غلط چوائس ہے، عمران خان نے غلط بندے کو چن لیا ہے، مردم شناسی کے اوپر جو سوالات عمران خان کے آتے رہتے ہیں ہمیشہ، اسی طرح کا الزام جو ایک مرتبہ پھر وہ خود ہی لگا رہے ہیں۔ اور پھر یہ باہر آ کے تو حکومت کا جو موقف ہے وزیر داخلہ کا، محسن نقوی کا، کہ جناب ہم نے تو نہیں پکڑا ہوا، تو یہ اس کی تائید کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جناب بالکل میں ان کے پاس نہیں تھا، میں تو اپنی مردانگی کی اور وہ جو کہتے ہیں نا ڈان ہونے کی وجہ سے کسی نہ کسی انداز میں یہ بچ بچا کے آ گیا ہوں، نکل آئے ہوں۔ وہاں 4 دفعہ چھاپا پڑا، آئی جی نے گالیاں دیں، گالیاں جو ہے ناقابل برداشت ہے، بدلہ لیں گے۔ اچھا، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا جو ہے ہماری ملکیت ہے، ہمارے صوبے کی، اسی طرح جیسے کسی ملک کا سفارت خانہ جو ہوتا ہے کسی دوسرے ملک میں، وہ اس ملک کی ملکیت ہوتا ہے، جس ملک کا وہ سفارت خانہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں خیبر پختونخوا ہماری ملکیت ہے، وہاں توڑ پھوڑ کی ہے، اور وہاں جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے تو اس کا جو ہے نا FIR ہم درج کروائیں گے، بالکل کروائیں۔ اور ڈی چوک میں کیوں نہیں رکے؟ اچھا، احتجاج تو انہوں نے کرنا تھا ڈی چوک میں، اور بقول ان کے یہ ڈی چوک پہنچ بھی گئے تھے، لیکن وہاں انہوں نے یہ کہا کہ جناب میں نے دیکھا کہ لڑائی جو ہے بہت قریب سے شروع ہو چکی ہوئی ہے، تو میں نے سوچا کہ کوئی نقصان نہ ہو جائے، اس لیے میں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہاں چلا جاؤں، خیبر پختونخوا ہاؤس۔ اچھا، خیبر پختونخوا ہاؤس کیا محفوظ جگہ تھی؟ وہاں پولیس نہیں پہنچ سکتی تھی، آپ کو نہیں پکڑ سکتی تھی، راستے میں نہیں پکڑا جا سکتا تھا، بہرحال یہ پہنچ گئے۔ اچھا، یہ فرما رہے ہیں وہاں کھڑے ہو کے اسمبلی کے فلور پہ کہ جو آئی جی اسلام آباد ہے یہ سرکاری گنڈا ہے، لیکن زبان جو ہے اپنی گنڈوں والی ہے جو وہاں استعمال کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں جب دیکھیں مجھے پکڑنے آئے تھے، وہی بات ڈان والی، تو یہ تمہارا باپ علی امین یہ کھڑا ہے، جہاں کھڑا ہے اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے یہ بات کر رہے ہیں، یہ گنڈا پور صاحب وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں ان کی زبان ہے، اور یہ زبان جو ہے عمران خان کو پسند ہے، اور پی ٹی آئی میں جو ان کے ورکر ہیں ان کو بھی یہ بات پسند ہے، اس طرح کا لب و لہجہ۔ اور اسی لب و لہجے میں انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نام لے کے وہاں کچھ باتیں کی ہیں، اور پھر ایک بات جو انہوں نے کی ہے اس میں وزن ہے کہ 9 مئی کا جو واقعہ تھا اس کے دیگر ملزمان جو پریس کانفرنس کر گئے، جو ہماری پارٹی چھوڑ گئے، ان کو تو کسی نے نہیں پوچھا، اس بات میں وزن ہے ان کی۔ اور وہ کہتے ہیں یہ جو سارے بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے 9 مئی والے ہیں، گنڈا پور صاحب یہ بات کر رہے ہیں،
اس بات میں وزن ہے. میں نے بھی اپنے ایک ویلاگ میں عرض کیا تھا, بلکہ کئی ایک ویلاگز میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو پالیسی تھی نا, کچھ کو چھوڑ دو کچھ کو پکڑ لو, اس نے 9 مئی والا جو سانحہ ہے اس کے ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچانے میں کسی حد تک رکاوٹ پیدا کی ہے. یہ ان کے پاس ایک بیانیہ ہے جس کا یہ سہارا لیتے ہیں, اور میرا خیال ہے کسی حد تک یہ درست بات کرتے ہیں. وہ مراد راز کا ذکر میں نے بھی کیا تھا, انہوں نے مراد راز کا ذکر کیا ہے کہ آئی جی پنجاب نے پہلی پریس کانفرنس میں مراد راز کا ذکر کیا تھا, لیکن وہ علیم خان کی پارٹی میں چلے گئے تو جان چھوٹ گئی. اور دوسری جو بات انہوں نے آئین میں ترمیم والی بات کی ہے کہ ایک بندے کے لیے آئین میں ترمیم ہو رہی ہے, یعنی ان کا خیال یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو آئینی عدالت کا سربراہ بنانے کے لیے جو 26ویں آئینی ترمیم ہے یہ لائی جا رہی ہے. یہ جتنا مرضی رولا ڈال لیں, یہ ترمیم ہونی ہے اور ہر حال میں ہونی ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ قاضی صاحب یہ عہدہ قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. بہت سارے لوگوں کی خواہش ہے, جو آئین پسند لوگ ہیں ان کی خواہش ہے کہ قاضی صاحب جو ہیں یہ عہدہ قبول کریں. اچھا, یہ صرف ایک ہی مسئلہ نہیں ہے, یہ جو کہتے ہیں نا کہ حکومت گھر جائے گی, یہ باتیں کر رہے ہیں نا کہ جناب 5 حلقے کھلیں گے, منصور علی شاہ صاحب آئیں گے, اور پھر جو 9 مئی والا ہے وہاں جوڈیشل انکوائری کھلے گی, اور پھر سارا کچھ جو ہے قوم کے سامنے آ جائے گا, اور یہ حکومت جو ہے, یہ موجودہ حکومت جو ہے یہ گھر چلی جائے گی. یہ بات کر رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی کچھ باتیں کر رہے ہیں. یہ آپ نے دیکھا ہوگا شروع میں جو ان کے سوشل میڈیا والے تھے وہ کیا ٹویٹس کیا کرتے تھے, کیا پوسٹیں لگاتے ہوتے تھے جب حافظ صاحب آئے ہیں. یہ بالکل خلاف حقیقت بات ہے جو وہ کیا کرتے تھے. اور پھر یہ ایشو لے کے اگر وہ والا ایشو چلا جاتا ہے وہاں تو یہ والا ایشو بھی لے جا سکتے ہیں وہاں. اگر ان کو اتنا اعتماد ہے کہ منصور علی شاہ صاحب آئیں گے تو یہ کام کریں گے, تو یہ نیا کام جو ہے یہ پنگا بھی وہاں ڈال سکتے ہیں, لے جا سکتے ہیں. ان سے کچھ بعید نہیں ہے کہ عدم استحکام پیدا کرنے کے لیے یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور پھر گنڈاپور صاحب جو ہے جناب کلمہ پڑھ کے یہ کہتے ہیں کہ جناب میں اکیلا تھا, 12 اضلاع سے گزر کر آیا ہوں. بھائی میرے 12 اضلاع گنوا دیں. کون سے 12 اضلاع جو ہیں وہ اسلام آباد اور پشاور کے رستے میں پڑتے ہیں؟ بہرحال چلو 12 اضلاع وہ کہہ رہے ہیں. 12 اضلاع سے جیسے وہ عمران خان ہی کہتا ہے 12 موسم ہیں اس پاکستان کے, اسی طرح کے 12 اضلاع ہیں گنڈاپور صاحب نے جو بیان کیا. اور کہتا میں اکیلا تھا اور میری جیب میں 1 روپیہ نہیں تھا. گنڈاپور صاحب کی گاڑی کے پی ہاؤس سے وہ اٹھا کے لے گئے تھے اور جیب میں روپیہ نہیں تھا. پھر پہنچے کیسے؟ اور آگے جا کے آپ فرماتے ہیں بعد میں وہ 2 لوگ اور وہ کہتے ہیں جناب میرے ساتھ شامل ہوئے اور پھر میں جہاں پہنچ گیا اور خطاب کر رہا ہوں, جو بھی باتیں چاہتے ہیں. یہ علیم گنڈاپور صاحب جو ہے نا, یہ پریشر کوکر کی جو سیٹی ہوتی ہے نا, جو اس کے اوپر والو لگا ہوتا ہے, یہ وہ کام کر رہے ہیں. جب پریشر کوکر میں زیادہ گیس بن جاتی ہے نا, بھاپ زیادہ ہو جاتی ہے, تو جناب یہ جو سیٹی ہے یہ اٹھا دیتے ہیں اٹھانے والے, اور پریشر کم ہونا شروع ہو جاتا ہے اندر کا. یہ جب پریشر بنتا ہے, یہ گنڈاپور صاحب کوئی نہ کوئی ایسی حرکت ضرور کرتے ہیں جس سے وہ پریشر ہے, دباؤ جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور اب یہ رہے کہاں پہ ہیں علیم گنڈاپور صاحب؟ یہ جو کہہ رہے ہیں نا میں وہیں تھا کے پی ہاؤس میں. کے پی ہاؤس میں بھائی صاحب شاید نہیں تھے, شاید کیا وہاں نہیں تھے. ان کے وہی دوست جن کے پاس انہوں نے پہلے سنجانی والے جلسے میں 7 دن گزارے تھے, یہ بھائی صاحب انہی کے پاس تھے. حکومت کو ہی پتہ ہے کہاں تھے. ان کی گرفتاری جو ہے وہ مطلوب ہی نہیں تھی. مطلوب بھی ہو لیکن مقصد نہیں تھا ان کو گرفتار کرنا, ان کو ڈرانا مقصد تھا اور ان کو استعمال کرنا مقصد تھا. اب دیکھیں خیبر پختونخوا کے ساتھ ایک فاٹا ہاؤس بھی ہے اور پنجاب ہاؤس بھی ہے, سندھ ہاؤس بھی ہے, کشمیر ہاؤس بھی ہے. تو کیا آپ کے خیال میں وہاں حساس اداروں کے کوئی دفاتر نہیں ہوں گے؟ اب فاٹا ہاؤس جو ہے یہ تو میرے خیال ہے ہی حساس اداروں کے پاس. اور پھر جو فاصلہ ہے خیبر پختونخوا ہاؤس سے دوستوں کے دفاتر کا وہ کتنی دور ہے؟ یہ فاٹا ہاؤس کے بارے میں بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جناب فاٹا ہاؤس جو ہے اب خیبر پختونخوا کو ملنا چاہیے, کیونکہ فاٹا جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ضم ہو چکا ہوا ہے. لیکن وہاں ان کا کنٹرول نہیں ہے.
फाटा हाउस में कंट्रोल किसी और का है, और शायद ये फाटा हाउस को खैबर पख्तूनख्वा समझ के वहाँ सारी रात खुशगपियाँ मारते रहे हों, कुछ वादे वईद करते रहे हों, ये कहते रहे हों कि जनाब जो मेरे वादे थे मादी में अच्छे बच्चे वाले वो देखें, अब देखें इमरान खान की जो तहरीक है उनको चलाने वाली, वो देखें मैं आ गया हूँ और यहाँ पहुँच गया हूँ, और वो भी खुश, और आप लोगों के जो मकसद है वो भी पूरा हो रहा है, तो इसमें क्या परेशानी वाली बात है। अब मैं जाऊँगा वापस जाके फिर एक धमाका करूँगा और एक धुआंधार तकरीर करूँगा और बुरा भला कहूँगा इंतज़ामिया को, देखिएगा मैं कैसे मामलात को संभालता हूँ, मैं संभाल लूँगा सब कुछ। ऐसा ही हुआ, और फिर उनके पास कोई पता नहीं गिरदंगी है या क्या मसला है, या इनके कुछ मामलात ऐसे हैं जिसकी बुनियाद पे वो इन पे जो भाई लोग हैं वो किसी हद तक यकीन करते हैं या वो समझते हैं कि सर तो बाहर नहीं हैगा, ये आखिरकार साडा ही है, ये जो कहेंगे यानी क्योंकि ये उनकी हिदायत के मुताबिक काम करते हैं। पीटीआई वाले के बहुत सारे लोग हैं जिनको समझ आ रही है इस बात की, लेकिन इमरान खान की भी मजबूरी है, उनके पास कोई दूसरी चॉइस नहीं है। उनकी बहनें जो हैं वो गिरफ्तार हुई हैं, उस हवाले से उनका एक दिन का जिस्मानी रिमांड भी हो गया। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने इस्लामाबाद ने उनका एक दिन का जिस्मानी रिमांड भी ले लिया। उनका जनाब इनके तो दहशत गर्दी की दफात लगाई हुई है, तो आप इनको मुतलका जो अदालत है दहशत गर्दी की, वहाँ आप लेके जाएँ इनको। आजम स्वाति के बारे में कुछ खबरें आ रही हैं, पीटीआई वाले खुद कह रहे हैं कि वो गिरफ्तार हो गए हैं। चलो, और जो असद कैसर हैं उनके भाई भी गिरफ्तार हो गए हैं, उनका भी जिस्मानी रिमांड हो गया है। तो पर उनके हवाले से इनके मुंह से कोई बात सुनी है आपने? ये खामोश है। यानी जो इशू है उससे हट के ये आईजी इस्लामाबाद पे चढ़ाई किए जा रहे हैं गंडापुर साहब। और फिर जो दूसरी बात जो मैं कह रहा हूँ कि शायद कुछ ऐसी चीज़ें हैं उनके पास, भाई लोगों के पास, कि गंडापुर साहब जो हैं वो ताबेदार अच्छे बच्चे की तरह रहेंगे, तो अब हो सकता है उनके पास कोई ऐसी ऑडियो हो, वीडियो हो जिसमें ये वादे कर रहे हैं उनके साथ कि यार मुझे ऐसा करें कि डेरा इस्माइल खान जो है ना उसकी हुक्मरानी मुझे दे दें, बादशाह मुझे दे दें, बस डेरा इस्माइल खान की हद तक मुझे नंबर 1 कर दें आप। अगर ये कह रहे हैं और उन्होंने उनको खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला बना दिया हो, तो फिर आप क्या तवक्को रखते हैं ऐसे बंदे से जो इस बात के लिए पांव पकड़ रहा है कि मेरी गिरफ्त जो है ये डेरा इस्माइल खान जो ज़िला है वहाँ तक वहाँ मजबूत कर दी जाए। और फिर एक और बात जो है, ये वफाकी हुकूमत, एक तो गवर्नर राज की बातें हो रही है ना कि गवर्नर राज लगाया जा सकता है, लेकिन एक और चीज़ जो है जो सुनने में आई है और जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो एडवोकेट जनरल हैं खैबर पख्तूनख्वा ने, उन्होंने जो बात की है, उन्होंने बात की है आइन के आर्टिकल 149 की, इस हवाले से उन्होंने बात की है। और जो उन्होंने बात की है असम्बली के फ्लोर पे खड़े होके, तो उससे ये लग रहा है कि जो वहाँ के चीफ सेक्रेटरी हैं वो उन पर एतमाद नहीं कर रहे और एतबार नहीं कर रहे। उन्होंने ये कहा है कि जो हमारा चीफ सेक्रेटरी है ये तो गफलत का मर्तकब हुआ है, और उन्होंने कहा जनाब अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं ये गायब हो गए और उन्होंने ख़त तक नहीं लिखा। उनको ख़त लिखना चाहिए था वफाकी हुकूमत को कि जनाब हमारा वज़ीर आला कहाँ है। और फिर वहाँ के जो स्पीकर हैं उन्होंने तलब कर लिया था आज के लिए, यानी 7 तारीख के लिए, जो चीफ सेक्रेटरी और आईजी को क्या के बताएं जनाब, पता करें कि हमारे कहाँ हैं वज़ीर आला साहब। तो बहरहाल ये उनकी बात से लगता है चीफ सेक्रेटरी पहले भी वो कहते रहे हैं चीफ सेक्रेटरी की तब्दीली के हवाले से। अब मेरा ख्याल वो मज़ीद कोई खदशात लिखेंगे जनाब चीफ सेक्रेटरी जो गफलत का मर्तकब हुआ वगैरह वगैरह। आर्टिकल 149 ये कहता है कि हर सूबा जो इंतज़ामी इख्तियारात इस्तेमाल करता है वो इस तरह अपना इख्तियार इस्तेमाल करे कि जो वफाक के इंतज़ामी इख्तियारात हैं उनमें कोई रुकावट ना पड़े या वो मुतासर ना हो। और इस मकसद के लिए, इस गरज के लिए जो वफाक है, वफाकी हुकूमत है, उसके पास ये इख्तियार है कि वो सूबे की इंतज़ामिया को हदायत जारी कर सकती है, ये लिखा हुआ। अब ये तो हर दफ़ा रुकावट डालते हैं वफाकी हुकूमत के मामलात में, वहाँ जाकर डिस्टर्ब करते हैं, कुछ भी हो जाता है, और ये
वफाकी हुकूमत जो है वो चीफ सेक्रेटरी को ये हदायत जारी कर सकती है आर्टिकल 149 के तहत। और इसीलिए इस हिफ्ज़ मुतक़द्दम के तौर पे यहाँ जो एडवोकेट जनरल साहब हैं वो असम्बली के फ्लोर पे, एडवोकेट जनरल को इख्तियार है ना असम्बली के फ्लोर पे वो खिताब कर सकता है। उनको बुलाया गया था कानूनी मशावरत के लिए कि बताएं जनाब कानूनी पोजीशन क्या है, तो वो ये पहले से ही ये तय करके बैठे हुए जनाब चीफ सेक्रेटरी जो है, और वो कह रहे हैं जनाब चीफ सेक्रेटरी जो है ना, ये चीफ सेक्रेटरी क्योंकि ठीक नहीं है, इसलिए जो वफाकी हुकूमत की हिदायत है ना वो सही नहीं होगी कि जारी की जाती है उसकी तरफ से। और फिर दूसरा बाकी अमन आमा के हवाले से भी वफाकी हुकूमत को इसी आर्टिकल के तहत इख्तियार है कि, और इक़्तिसादी ज़िंदगी के हवाले से भी उनके पास ये इख्तियार है कि सूबों को जो है हदायत जारी कर सकती है। और फिर जो मवासलात का मामला है उनकी तमीर के लिए, निगहदाश्त के लिए, और जो कौमी या फ़ौजी अहमियत के हामल ये जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ ज़राए मवासलात हैं, उनके लिए भी हुक्म जारी कर सकते हैं। तो बहरहाल गंडापुर साहब जो है ये मैदान जीत के नहीं आए, इसका नुकसान होगा पीटीआई को, पीटीआई की तहरीक को, और जो लोगों का एतबार उठ रहा है पीटीआई के लोगों का अली अमीन गंडापुर पर, तो उससे भी ज़ाहिर है यही मदारुल महाम होते हैं तहरीक के, और इन्हीं की तरफ देख रहे होते हैं लोग। और संगजानी में जो इन्होंने किया, और फिर लाहौर में इन्होंने जो किया, और फिर ये जो 4 और 5 तारीख को इन्होंने इस्लामाबाद में किया, और फिर गायब हो गए, और गायब होने से कोई गोगा नहीं उठा, इनके लिए लोग नहीं निकले। ये भी आप देख लीजिए, ये पीटीआई के इमरान खान के बाद जो बाहर रहनुमा है, जो ये मजमा वगैरह इकट्ठा कर सकता है, वो यही साहब हैं। और फिर जो मैंने कहा ना 149 वाली जो बात की है, वहाँ जो ये सरकारी वसाइल जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं ये इस एहतजाज के लिए, उसको रोकने के लिए भी हुकूमत, ये वफाकी हुकूमत 149 के तहत, आर्टिकल के तहत इनको हदायत जारी कर सकती है वहाँ की इंतज़ामिया को, यानी चीफ सेक्रेटरी को। और फिर बहरहाल उन्होंने एक वजारत दाखिला ने, वफाकी हुकूमत ने एक कमेटी भी बना दी है। जनाब देखें यहाँ जो सरकारी वसाइल इस्तेमाल हुए हैं, कौन से सरकारी अफसर हैं जिन्होंने इख्तियारात से तजावत किया और सियासत में मुलव्वस हुए, वो सारी, वो कहते हैं जब 7 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट जो है वो सबमिट की जाए, और रिपोर्ट आने पर 149 आर्टिकल के तहत मज़ीद हदायत जो हैं वो जारी की जा सकती हैं। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी लाख के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।